My name is अब्दुल सत्तार, लेक्चरर इन पॉलिटिकल साइंस। आज हम इस वीडियो में जमाती निज़ाम या फिर पार्टी सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे। किसी जमहूरी मुल्क में गुज़रते वक्त के साथ साथ उसका सियासी निज़ाम पुख्ता और तजुर्बाकार होता जाता है। चुनांचे किसी जमहूरी मुल्क में काम कर रही सियासी जमातों की साख्त, स्ट्रक्चर, नौइयत, नेचर और तादाद यानी कि नंबर उस सियासी निज़ाम को बनाते और चलाते हैं। किसी मुल्क में सियासी जमातों की साख्त, स्ट्रक्चर, नौइयत, नेचर और तादाद, नंबर को जमाती निज़ाम या फिर पार्टी सिस्टम कहा जाता है। दुनिया के जमहूरी निज़ामों में काम कर रही सियासी जमातों के मुताले के बाद सियासी मुफक्किर मॉरिस दुवैंगर ने जमाती निज़ाम की वाहिद जमाती, दो जमाती और हमा कसीर जमाती निज़ाम में दर्जाबंदी की थी। इसको हम मॉरिस दुवैंगर ने जो जमाती निज़ाम वाहिद जमाती, दो जमाती और हमा या कसीर जमाती निज़ाम की दर्जाबंदी को हम ज़ेल के डायग्राम के ज़रिए देखेंगे। देखिए, जो मॉरिस दुवैंगर ने पार्टी सिस्टम की दर्जाबंदी इस तरह से की। नंबर एक जमाती निज़ाम, सिंगल पार्टी, मुतलकुल उनान हो सकती है, जमहूरी हो सकती है। मुतलकुल उनान नज़रियाती पाबंद, नज़रियाती गैर पाबंद इस तरह से होती है। इसी तरह से नज़रियाती पाबंद में बाएं बाजू, दाएं बाजू इस तरह से होती है। जमहूरी में, डेमोक्रेटिक में एक जमाती निज़ाम, सिंगल पार्टी सिस्टम में, जमहूरी या डेमोक्रेटिक में एक मनजज़ब, वन अब्जॉर्बिंग और दूसरा वाहिद गालिब, वन डोमिनेटेड और एक जमा, वन प्लस इस तरह से। इसी तरह से दो जमाती निज़ाम की, बाई पार्टी सिस्टम की दो जमातें होती हैं, दो जमा लोग होते हैं, दो जमा पार्टियां होती हैं। एक हुकूमती पार्टी, दूसरा जो है ना शैडो गवर्नमेंट या फिर अपोजिशन गवर्नमेंट के तौर पर। और कई में दो यानी कई छोटे छोटे पार्टियां मिलकर दो पार्टियां में तकसीम होते हैं। कई मैनी छोटे छोटे स्मॉल पार्टीज जॉइन टू बिगर पार्टी, दो बड़े पार्टियां बनाती हैं। इसी तरह से कसीर या हमा जमाती मल्टी पार्टी सिस्टम में मुस्तहकम, स्टेबल, गैर मुस्तहकम, अनस्टेबल, ये वर्ड्स इसलिए इस्तेमाल किए गए हैं क्योंकि कसीर रहने की वजह से ज़्यादा जमातें इसमें शरीक होने की वजह से, रहने की वजह से जो है ना स्टेबल या अनस्टेबल जैसा वर्ड इस्तेमाल किया गया है। इसको हम आगे जो है ना एक जमाती निज़ाम, दो जमाती निज़ाम, कसीर या हमा जमाती निज़ाम के तौर पर जो है ना डिटेल में पढ़ेंगे। इसी तरह से हम पहले जो है एक जमाती निज़ाम क्या है उसके बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए, यहाँ पर ये वो निज़ाम होता है जिसमें एक पार्टी
اقتدار میں ہوتی ہے اور اس کا کوئی اپوزیشن نہیں ہوتا، یہ پارٹی دوسرے تمام گروہوں پر اپنا غلبہ رکھتی ہے یا سیاسی مخالفت کو اپنے میں جذب کرنے کی کوشش کرتی ہے یا اپوزیشن کو دبانے یا روکنے کی کوشش کرتی ہے۔ ایک جماعتی نظام رہنے کی وجہ سے ایک جماعتی نظام کی یہ خصوصیت ہے کہ کوئی اپوزیشن نہیں ہوتی، جس کے وجہ سے ون پارٹی ڈومینیٹڈ ہوتی ہے، ایک جماعت ہی ہوتی ہے۔ اگر اپوزیشن جماعت رہنے کے باوجود تو بھی جو ہے نا اس کو اپنے میں حذف کر لیتی ہے اور یا پھر جو ہے نا اس اپوزیشن کو دباؤ ڈالتی ہے، روکنے کی کوشش کرتی ہے، دباؤ ڈالتی ہے۔ اس کی مزید ذیلی درجہ بندیاں ہوتی ہیں، ایک مطلق العنان اور دوسرا جمہوری، یعنی کہ یہاں پر ایک جماعتی نظام کو مزید دو ذیلی درجہ بندیوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ نمبر ایک ہے مطلق العنان اور دوسرا ہے جمہوری۔ مطلق العنان نمونے کا وہ واحد نظام جماعتی نظام وہ ہوتا ہے جہاں برسر اقتدار جماعت کسی دوسری جماعت یا گروہ کو اپنی اتھارٹی کے خلاف کام کرنے کی اجازت نہیں دیتی۔ مطلق العنان سے ہی یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ یہ وہ واحد جماعتی نظام ہے جس پر اقتدار واحد جماعت دوسرے جماعت یا گروہ کو اپنے اتھارٹی کے خلاف کام کرنے کی اجازت نہیں دیتی، دوسری کوئی سی قسم کی جماعت موجود نہیں رہتی مطلق العنانیت میں۔ اس کی مثال یہ ہے کہ سابقہ میں اٹلی و جرمنی فاشسٹ اور نازی پارٹی ہٹلر اور مسولینی نے اس واحد جماعتی نظام یا ایک جماعتی نظام میں مطلق العنان جماعت کے نمونے کو استعمال کیا، یعنی کہ واحد جماعتی نظام اور دوسری اپوزیشن کسی جماعت کو اپنی اتھارٹی کے خلاف کام کرنے کی اجازت نہیں دینا۔ اسی طرح سے ایک جماعتی نظام کی مثال چین میں آج بھی واحد جماعتی نظام کے طور پر ہے۔ اگر ایک جماعتی نظام میں موجود برسر اقتدار جماعت حزب اختلاف کو برداشت کرتی، دوسری جماعتوں کی اجازت دیتی اور دوسری چھوٹی چھوٹی جماعتوں سے تعاون لیتی ہو تو ایسا نظام واحد پارٹی جمہوری نظام کہلائے گا۔ یعنی کہ یہاں پر دیکھیے واحد جماعتی نظام سے مراد ہے کہ چھوٹے چھوٹے کئی پارٹیاں ایک جماعت میں بن جاتے ہیں، چھوٹی چھوٹی پارٹیاں ایک جماعت کے طور پر ابھرتی ہیں، جس کی وجہ سے کیا کہلاتا ہے ایک جماعتی نظام، ایک واحد پارٹی جمہوری نظام کہلاتا ہے۔ ایسی حالت میں برسر اقتدار جماعت کو غالب اپوزیشن حاصل ہوگی۔ ایک جماعت نظام کے مطلق العنان نمونے کے مزید ذیلی درجوں میں تقسیم کر سکتی ہے: نظریاتی طور پر وابستہ، غیر نظریاتی طور پر وابستہ۔ برسر اقتدار جماعت نظریاتی طور پر کسی مخصوص نظریے کی پابند ہو سکتی ہے یا نہیں بھی۔
نظریاتی طور پر وابستہ جماعتیں دو قسم کی ہوتی ہیں، ایک دائیں بازو کی اور دوسری بائیں بازو کی۔ دائیں بازو کی جماعت جوں کی توں حالت سٹیٹس کیو کو برقرار رکھنا چاہتی ہے، جبکہ بائیں بازو کی جماعت موجودہ نظام کو ختم کرتے ہوئے اس سے زیادہ مساوات اور انصاف پر مبنی سماج کو قائم کرنا چاہتی ہے۔ اس طرح سے ایک واحد جماعتی نظام کی خصوصیات ہیں، اور ایک جماعتی نظام کے جمہوری درجہ بندی میں 3 ذیلی درجے ہیں جو ایک غالب اور ایک منجذب پر مشتمل ہوتی ہے۔ ایک جماعتی نظام میں غالب جماعت شاذ و نادر ہی کسی دوسری جماعت کی مدد لیتی ہے، جیسے ہم جاپان کی لبرل ڈیموکریٹک پارٹی میں دیکھتے ہیں۔ واحد غالب جماعتی نظام میں ایک ہی جماعت کو اقتدار حاصل ہوتا ہے، اور یہ جماعت تمام جماعتوں کے مقابلے میں زیادہ طاقتور ہوتی ہے، جس کی مثال ہم زمانِ قدیم آزادی کے بعد ہندوستان میں انڈین نیشنل کانگریس 30 سال تک INC انڈین نیشنل کانگریس نے ایک واحد جماعتی نظام کے طور پر اقتدار سنبھالا، لیکن بعد میں ہندوستان میں کانگریس سے ہٹ کر کئی ایسی جماعتیں آئی جو واحد جماعتی نظام سے کثیر جماعتی نظام میں ہندوستان کی سیاسی نظام تبدیل ہو گیا۔ تو ہم آزادی کے 30 سال تک ہم انڈین نیشنل کانگریس کو واحد جماعتی نظام کا غلبہ کے طور پر جانتے ہیں۔ واحد منجذب جماعتی نظام میں ایک جماعت جو تمام چھوٹی اور بڑی تنظیموں کو اپنے میں جذب کر لیتی ہے، جیسے کہ ہم میکسیکو میں انسٹیٹیوشنل ریولوشنری پارٹی میں دیکھتے ہیں۔ یہاں پر کئی چھوٹی چھوٹی جماعتوں کو ایک پلیٹ فارم پہ کھڑا کر کے ایک جماعت کے طور پر واحد جماعتی نظام کے طور پر حکومت اقتدار میں آتے ہیں، اقتدار سنبھالا جاتا ہے۔ ایک جماعتی نظام کی چند خوبیاں اور خامیاں بھی ہیں۔ اس کے خوبی کیا ہے اس کے بارے میں دیکھیں گے۔ قومی یکجہتی پیدا ہوتی ہے ایک جماعتی نظام رہنے سے، واحد جماعتی نظام ہونے سے۔ عوام مختلف الخیال گروہوں میں منقسم نہیں ہوتے، ڈفرینٹ خیالات نہیں رہتے۔ ایک واحد پارٹی رہنے کی وجہ سے خیالات کو منتشر نہیں بلکہ خیالات کو ایک جگہ یا پھر عوام کے خیالات کو چینج نہیں کر سکتے، یعنی کہ کئی کثیر جماعتیں رہنے کی وجہ سے کیا ہے، ہر پارٹی عوام کو الگ الگ خیالات کا اظہار کرتی ہے، تو جس کی ایک جماعتی نظام رہنے سے کسی دوسری پارٹی عوام کو دوسرے چیزوں میں منتشر نہیں کر سکتی۔ سیاسی نظام انتشار کا شکار نہیں ہوتا، بلکہ واحد حکمراں جماعت عوام کو پابند ڈسپلن بناتی ہے، لیکن ایک جماعتی نظام کی ان تمام خوبی کے ساتھ ساتھ یا پھر میرٹس کے ساتھ ڈی میرٹس بھی اس میں موجود ہیں۔ اس میں ایک جماعتی نظام کی خامیاں یہ ہیں کہ اس کو غیر جمہوری بھی کہا گیا ہے، چونکہ اس میں حکمراں جماعت قومی اتحاد کے نام پر شہریوں کو سیاسی حقوق و آزادیوں سے محروم کر دیتی ہے، جیسا کہ الیکشنز میں ایک ہی جماعت رہنے کی وجہ سے ووٹ چاہ کر بھی یا نہ چاہ کر بھی ایک ہی پارٹی کے ممبر کو ڈالا جاتا ہے۔ عوام کے پاس کسی اور چوائس اس کے سوا دوسرا چوائس نہیں رہنے کی صورت میں نہیں ہوتا ہے، وہ آزادی نہیں ہوتی۔ ایک جماعتی نظام میں انتخابات برائے نام ہوتے ہیں،
चूँकि यहाँ हुक्मरान जमात के उम्मीदवार के मुकाबले में कोई दूसरा नहीं होता, अवाम सिर्फ एक उम्मीदवार की तायीद या मुखालिफत में वोट दे सकती है। नुमाइंदा अवाम इदारे भी नुमाइशी हैसियत रखते हैं। इस तरह से एक जमाती निज़ाम दूसरे अल्फाज में एक जमाती मुतलकुल उनानियत के तौर पर सामने आती है, यानी कि वाहिद जमाती निज़ाम एक जमाती मुतलकुल उनानियत समझी जाती है, क्योंकि इसमें अवाम को आज़ादी नहीं होती है, यानी कि चॉइस नहीं होता है, किसी और पार्टी को इंतखाब करने का चॉइस जो है ना नहीं होता। इसकी वजह से वाहिद जमाती निज़ाम कहलाता है। इसी तरह से दो जमाती निज़ाम, टू पार्टी सिस्टम क्या है, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो देखिए, ये वो निज़ाम होता है जहाँ सिर्फ दो जमातें ही इक़्तिदार की जिद्दोजहद में हिस्सा लेने के लिए काफ़ी होती हैं। दूसरी जमातें भी हो सकती हैं, इसके बावजूद इक़्तिदार के मुतबादिल के तौर पर सिर्फ दो ही बड़ी जमातें होती हैं। कई जमातें होने के बावजूद भी ये कई जमातें मिलकर दो ही जमातों में तकसीम होती हैं, जैसा कि एक इक़्तिदार की जमात और दूसरी शैडो गवर्नमेंट की तरह अपोजिशन जमात। कई जमातें दो जमातों में तकसीम हो जाती हैं। अगर कई जमातें, कई छोटी छोटी जमातें मिलकर दो जमातों में तकसीम हो जाते हैं, जिससे दो जमातें ही फाइनल हो जाती हैं, जो एक इक़्तिदारी जमात, दूसरी जो है ना दूसरी अपोजिशन जमात के तौर पर सामने आती हैं। तो हम इनके बारे में डिटेल पढ़ेंगे। दो जमाती निज़ाम की तीन ज़ैली दर्जाबंदियाँ होती हैं। दो जमाती निज़ाम जहाँ इक़्तिदार का तबादिला सिर्फ दो बड़ी जमातों के दरमियान होता है। दो जमाती निज़ाम में जहाँ पर चंद दूसरी जमातों को भी इन दो बड़ी जमातों के साथ इक़्तिदार में शामिल होने का मौका मिलता है। कई जमातों के दरमियान दो जमाती निज़ाम जहाँ पर दो बड़ी जमातें के अलावा दूसरी जमातों को भी कभी कभी इक़्तिदार में हिस्सा मिल सकता है, यानी कि दो जमाती निज़ाम में कई छोटी छोटी जमातें भी जो है ना अपने आप को इक़्तिदार हासिल करने की कोशिश, इक़्तिदार कभी कभार उनको भी इक़्तिदार का हिस्सा मिल सकता है। किस बेस पे, यानी कि किसी इक़्तिदार की जमात में अगर जॉइन हो गए तो उनको भी इक़्तिदार करने का मौका मिलता है कई छोटी छोटी जमातों को। इसी तरह से इस निज़ाम में अवाम के सामने इंतखाब के लिए एक मुतबादिल होता है और अवाम दो में से एक जमात पर अपने एतमाद का इजहार करते हुए इसे इक़्तिदार सौंपते हैं, तो दूसरी जमात एक मौसर हस्ब इख्तिलाफ का रोल अंजाम देती है। यहाँ पर देखिए, दो जमाती निज़ाम जो है दुनिया का पसंदीदा जमहूरी निज़ाम कहलाया है खूबियों के हिसाब से, क्योंकि दो जमाती निज़ाम रहने की वजह से क्यों इसको दो जमाती निज़ाम को दुनिया का पसंदीदा जमहूरी निज़ाम कहा गया है बोले तो यहाँ पर एक इख्तिदारी जमात और दूसरी जो है ना अपोजिशन जमात दो ही होते हैं, जिसकी वजह से तीसरा मौजूद नहीं रहने की वजह से ये दो जमातें इख्तिदार में आने के लिए अपनी बेजा ताकत लगा देते हैं, जिसकी वजह से वो दो जमातों में से कोई एक पार्टी इख्तिदार संभालती है और दूसरी पार्टी
जो है ना सख्त अपोजिशन यानी निगरानी इस तरह से रखती है कि हुकूमत के जो है ना निगरानी इस तरह से रखती है कि उसको जो है ना उसको भी मौका मिल सकता है कि अपोजिशन जमात को भी मौका मिल सकता है कब जो हुकूमत के दस्तूरी दस्तूर के ख़िलाफ़ वर्जी कामों पर आवाम के जो गलत पॉलिसी बनाने पर जो है ना प्रोपोगंडा करके अपोजिशन जमात प्रोपोगंडा करके इंतखाबी धांधलियों वगैरह इंतखाबात में जो है ना इंतखाबात में हुकूमत जो इख्तदार पे हुकूमत है उसकी दस्तूर के ख़िलाफ़ कामों को जो है ना आवाम के सामने जो है ना अवेयरनेस मीडिया के ज़रिए वगैरह के ज़रिए प्रोपोगंडा करके जो है ना नेक्स्ट इलेक्शनों में या फिर इख्तदार पार्टी और अपोजिशन पार्टी के कम डिस्टेंस वोटिंग या फिर मेजॉरिटी के बेस पर बाज़ औक़ात जो है ना अपोजिशन जमात जो है ना इख्तदार पर आ सकती है, जैसा कि बरतानिया और अमेरिका में देखने में आता है। इस तरीक़े में हज़्ब इख्तिलाफ़ मुंतशिर नहीं होता, इसलिए वो हुक्मरान जमात पर मौसर निगरानी रख सकती है। इस तरीक़े में हज़्ब इख्तिलाफ़ यानी कि इंतखाबी धांधलियों वो जोड़ तोड़ की सियासत ज़्यादा नहीं चलती। इसके मुताबिक क्योंकि दो जमाती निज़ाम रहने की वजह से यहाँ पर इंतखाबी धांधलियाँ नहीं होती, क्योंकि एक दूसरे की निगरानी में इलेक्शंस होते हैं और तीसरा मौजूद नहीं रहता, और दो चॉइसेस दोनों में से कोई एक पार्टी इख्तदार की पार्टी और दूसरी पार्टी जो है ना दूसरी जमात अपोजिशन जमात के तौर पर तब्दील होती है। इस तरह इस निज़ाम में ना सिर्फ हुकूमत साजी का अमल आसान होता है बल्कि हुकूमत की तब्दीली का अमल भी आसान होता है। हुक्मरान जमात और हज़्ब इख्तिलाफ़ की जमात दोनों ही एक टीम की तरह काम करते हैं। दो जमाती निज़ाम की अहम खामी यह है कि इसमें हुक्मरान जमात मुक़न्नना में अपनी अक्सरियती ताकत के बलबूते पर मनमानी चला सकते हैं और हुकूमत को मुतय्यना वक्त से पहले इख्तिदार से बेदखल करना मुमकिन नहीं होता। अपोजिशन जमात को इख्तिदारी जमात को इख्तिदार से बेदखल करना एक मुश्किल काम होता है, इसलिए ये अपनी जो है ना मुतलक़ुल उनान बन सकती है। दूसरी ये कि इस निज़ाम में आवाम के सामने इंतखाब का खुला मुतबादिल नहीं होता, बल्कि वो सिर्फ दो में से किसी एक को ही चुन सकते हैं, जिसके नतीजे में आवाम की जमहूरी आज़ादी महदूद हो जाती है। ये तमाम चीज़ें जमहूरियत में दो जमाती निज़ाम की खामियां हैं, जो चॉइसेस आवाम को चॉइसेस दो ही मिलते हैं कि दो में से किसको जो है ना अपना इख्तिदार या फिर इख्तिदार दें। इस तरह से चॉइसेस बहुत कम होती हैं। इसी तरह से हम कसीर या हमा जमाती निज़ाम मल्टी पार्टी सिस्टम के बारे में पढ़ें। ये वो निज़ाम होता है जहाँ कोई भी जमात मुक़न्नना में अक्सरियत हासिल करते हुए हुकूमत तश्कील देने के काबिल नहीं होती, बल्कि यहाँ पर मखलूत हुकूमतें तश्कील पाती हैं। हम इसके पहले के जो एक जमाती दो जमाती निज़ाम में देखें कि एक जमाती निज़ाम में दूसरी पार्टी मौजूद नहीं है
اور دو جماعتی نظام میں دو ہی چوائسیز ہے، دو میں سے کسی ایک پارٹی کو اقتدار حاصل ہو رہا، لیکن کثیر یا ہمہ جماعتی نظام میں جو ہے نا چوائسیز، اقتدار، اکثریت، کسی ایک کو بھی اکثریت حاصل ہونا مشکل کام ہے، کیونکہ یہاں پر کثیر جماعتیں رہنے کی وجہ سے عوام کے پاس کئی چوائسیز رہنے کی وجہ سے جو ہے نا عوام کے پاس کئی چوائسیز رہنے کی وجہ سے کسی ایک پارٹی کو بھی اکثریت حاصل کرنا ایک مشکل کام ہے۔ اس لیے حکومتیں، مخلوط حکومتیں تشکیل دیتے ہیں، جماعتیں، سیاسی جماعتیں، ہم خیال، ہم نظریات، ہم خیال جماعتیں مخلوط مل کر جو ہے نا حکومت، اقتدار سنبھالتے ہیں، اقتدار میں آتے ہیں، حکومت بناتے ہیں۔ تو دیکھیے بعض مرتبہ مضبوط اور مستحکم ثابت ہو سکتی ہیں اور بعض مرتبہ نہیں، یعنی کہ کئی پارٹیاں مل کر اقتدار پر آنے کی وجہ سے حکومت سٹیبل ہو بھی سکتی ہے، یا پھر چھوٹے چھوٹے پالیسیوں پر، چھوٹے چھوٹے باتوں پر ناراضگی بھی آتی ہے، جس سے جو ہے نا مستحکم اور غیر مستحکم جو ہے نا ہوتی ہے حکومت، غیر مستحکم ہونے کی وجہ سے گر بھی جاتی ہے۔ اس لیے یہاں پر مستحکم اور غیر مستحکم دو ایسے ورڈ ہیں جو کثیر یا ہمہ جماعتی نظام میں اہمیت کا حامل ہیں۔ کثیر جماعتی نظام رہنے کی وجہ سے کثیر جماعتیں مخلوط حکومت بنانے کی وجہ سے کئی جماعتوں کا خیال جو ہے نا ملنا مشکل ہے، اسٹیبل رہنا مشکل ہے۔ اس لیے اگر کئی جماعتیں اقتدار کے لیے جدوجہد کرتے ہوئے ملک کے سیاسی نظام کو غیر مستحکم کیے بغیر حکومت چلا سکتے ہیں تو ایسا نظام جو ہے نا مستحکم یا ہمہ جہتی نظام کہلائے گا۔ اس کی مثال سوئٹزرلینڈ ہے، جہاں پر کئی جماعتیں جو ملک کے استحکام کو متاثر کیے بغیر اقتدار کی جدوجہد کرتے ہیں۔ اس کے برعکس فرانس کی مثال ایسی ہے، جہاں پر مختلف سیاسی جماعتیں مل کے سیاسی نظام کو خطرے میں ڈال کر اقتدار حاصل کرنے کی کوشش کرتی ہیں۔ یعنی کہ مستحکم، اسٹیبل، انسٹیبل کے ذریعے، یعنی کہ اسٹیبل یعنی سیاسی نظام کے جو قواعد ہیں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے کہاں کا سوئٹزرلینڈ کی سیاسی جماعتی نظام مستحکم ہمہ جہتی نظام کے تحت سوئٹزرلینڈ میں جو ہے نا ملک کے استحکام کو متاثر کیے بغیر اقتدار کی جدوجہد کرتی ہیں، کہاں کی یہ سیاسی جماعت سوئٹزرلینڈ کی سیاسی جماعتیں۔ لیکن فرانس کی سیاسی جماعتیں کیا ہے بولے تو سیاسی نظام کو خطرے میں ڈال کر، یعنی کیا بھی ہو جائے، نظریہ، خیال، پالیسی، کچھ بھی خطرے، سیاسی نظام جو ہے اس کو خطرے میں ڈال کر اقتدار حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور اسی طرح سے کثیر جماعتی نظام کو بہت زیادہ جمہوری سمجھا گیا ہے، کیونکہ عوام کے پاس اپنے اقتدار کو چننے کی آزادی ہوتی ہے، اور انتخابات میں کئی جماعتیں اور امیدوار عوام کے سامنے ہوتے ہیں، جن میں سے وہ ایک کو چنتے ہیں۔ دوسرے یہ کہ اس نظام میں حکومت سازی کے لیے سیاسی جماعتوں میں مسابقت ہوتی ہے، اس لیے اس نظام میں متبادل حکومت کے امکانات زیادہ ہوتے ہیں۔ چنانچہ کوئی بھی حکمران جماعت اپنی من مانی نہیں کر سکتے۔ لیکن اس نظام کی سب سے بڑی خامی یہ ہے کہ اس میں رائے دہندے
मखमसा में पड़ते हैं, चूँकि वो कई उम्मीदवारों में से बेहतर एक को चुनने के मुताल्लिक़ उलझन का शिकार हो जाते हैं। दूसरी ये कि इंतखाबात में बदउनवानियों और धांधलियों के इम्कानात इस निज़ाम में ज़्यादा होते हैं। तीसरा ये कि जमात की कसरत की वजह से सियासी निज़ाम अदम इस्तेहकाम का शिकार हो जाता है। इस तरह से कई हुकूमतें कसीर जमाती निज़ाम कई हम ख़याल जमातों को मिलकर कोalition गवर्नमेंट के तौर पर बनी, लेकिन 5 साल उनका जो मियाद कंप्लीट नहीं होने से पहले ही जो है ना हुकूमतें गिर चुकी हैं। 1 साल, 2 साल, 6 महीने, 13 दिन, इस तरह के चंद एग्ज़ाम्पल्स हैं जो हिंदुस्तान की सियासी जमातें जो कोalition मखलूत हुकूमत कसीर जमाती निज़ाम के तहत इक़्तिदार में UPA बोलकर, NDA बोलकर या फिर थर्ड फ्रंट बोलकर जो है ना सामने आती हैं, लेकिन अपने अपनी जमात की नाराज़गी, किसी बात पर नाराज़गी की वजह से हुकूमतें जो है ना आसानी से गिरने का ख़दशा रहता है। ये एक ख़ामी है कसीर जमाती निज़ाम की। इस तरह से हम ये वीडियो में हम एक जमाती निज़ाम, 2 जमाती निज़ाम, कसीर जमाती निज़ाम की तारीफ़ और उसकी खूबियाँ और ख़ामियाँ के बारे में पढ़े हैं। आज के वीडियो में इतना ही काफ़ी है।